कल डोडा के जंगलों में हुआ, उससे पहले जैसे आपने कहा कुठवा में हुआ, रियासी में हुआ, तो ये ना सिर्फ कंडेमनेबल है, इसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है, क्योंकि इसमें जो हमारे जवान, जिसमें कल भी एक उसमें मेजर था, उससे पहले जूनियर कमीशन ऑफिसर भी था, बहुत यंग लोग होते हैं, वहाँ से अपनी ड्यूटी करने के लिए आते हैं और यहाँ अनफॉर्चुनेटली दे हैव बिकम द फॉडर फॉर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। और ये इंसिडेंट्स उस इलाके में हो रहे हैं जहाँ कभी मिलिटेंसी का नामो निशान ही नहीं था। जब यहाँ हालात बहुत ख़राब थे तब भी इन इलाकों में ऐसे कोई इंसिडेंट्स नहीं होते थे। और अफसोस ये है कि देयर इज़ नो अकाउंटेबिलिटी। बाय नाउ द हेड शुड हैव रोल्ड, द डीजी शुड हैव बीन सैक्ड बाय नाउ, बिकॉज जो इस वक्त हो रहा है, पिछले 32 मंथ्स में almost 50 soldiers have lost their lives. Nobody is being held accountable. और जो इस वक्त के डीजी हैं, he is more, busy with fixing things politically. उनका जॉब है पीडीपी के लोग कैसे तोड़े जाए, लोगों को कैसे हरास किया जाए, उनको कैसे धमकाया जाए, जर्नलिस्ट को कैसे तंग किया जाए। आपका जो पासपोर्ट है उसको वेपन बना दिया गया है, वेरिफिकेशन को वेपनाइज किया गया है, यूएपीए कैसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लगाया जाए, किस तरह ज़्यादा से ज़्यादा रेड्स किए जाए। यहाँ पर बिजनेसमैन बेचारे रो रहे हैं, कभी एक रेड, कभी दूसरा रेड, कभी ईडी का रेड, कभी इनकम टैक्स का रेड। हमारे जो मौलवी हैं उनको भी नहीं बख्शा जाता है, उनको ब्लैकमेल किया जाता है कि अगर आप हमारे कहने पे मस्जिदों में काम करोगे तो तुमको बाहर रखेंगे, नहीं करोगे तो जेल में डाल देंगे। बार एसोसिएशन उनको जेल में डाल, क्यों? क्योंकि वो इलेक्शन करना चाहते थे। तो ये क्या हो रहा है? वी डोंट नीड अ फिक्सर हियर, वी नीड अ डीजी। हमारे पास यहाँ पहले भी बाहर से बहुत डीजी आए हैं, बहुत अच्छा काम किया उन्होंने, बहुत सारे जो बाहर के एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स आए हैं, पर किसी ने कम्युनल लाइन्स पे आज तक काम नहीं किया। यहाँ सिर्फ कम्युनल लाइन्स पे काम हो रहा है। आप मुलाजमों को नौकरियों से निकालते हैं करप्शन के नाम पे। कौन होते हैं वो लोग? मेजॉरिटी कम्युनिटी के, मिलिटेंसी का इल्ज़ाम दे के। हर चीज़ में आपने कम्युनलिज्म को लाया है। इवन पुलिस में भी आप देखिए कि पुलिस वालों की फाइलें, उनको यूज़ किया जाता है, उसके बाद उनको सेल में फेंका जाता है, उनकी फाइलें तैयार की जाती हैं, ब्लैकमेल किया जाता है। इस तरह से जम्मू कश्मीर न चला है न चलेगा। जिस पार्टी का ये एजेंडा यहाँ चलाना चाहते हैं, इनको मालूम होना चाहिए जो उनका आइडियोलॉग था, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर एल.के. अडवाणी, जिन लोगों को इन्होंने जेल में डाला है या जो लोग इस दुनिया में नहीं है, उन सब के साथ उन्होंने डायलॉग किया। और दैट वाज फॉर द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। जब वाजपेयी जी प्राइम मिनिस्टर थे, जम्मू कश्मीर के हालात असली तरीके से सुधरे थे, क्योंकि यहाँ के लोगों ने उसमें बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल किया था। उनको लगा था कि पहली बार हिंदुस्तान की सरकार, यहाँ की एजेंसी कश्मीरी लोगों पे भरोसा कर रहे हैं, और सारी सिचुएशन चेंज हो गई थी। आज सबसे बड़ा फेलियर इनका नॉर्थ कश्मीर में है, जहाँ बकौल इनके, मुझे नहीं मालूम है इंजीनियर रशीद साहब के खिलाफ क्या है। अगर इसी तरह से जैसे ये बनाते हैं झूठे केसेस, अगर वैसे ही केस है तो फिर अल्लाह ताला। मगर वहाँ का जो इलेक्शन जीता गया वो राजशुमारी के नाम पे जीता गया, जो उनके तकरीरें वहाँ चलाई गई। इनको शर्म आनी चाहिए, इनको पता चलना चाहिए वहाँ जो लोग इस मुल्क के साथ खड़े थे, चाहे वो उमर साहब थे या सजाद गनी लोन साहब थे, उनको लोगों ने वोट नहीं डाला, बल्कि उस सेंटिमेंट को वोट डाला जिस सेंटिमेंट को ये बंदूक के बलबूते पे ख़त्म करना चाहते हैं। ये इनकी सबसे बड़ी नाकामी है। ही शुड हैव रिजाइन्ड देन। उसके बाद इतने लोग, रोज़ हमारे जवान मारे जाते हैं, रोज़ हमारे जवान शहीद होते हैं, छोटे छोटे बच्चे छोड़ के। किसी की शादी अभी हुई होती है 6 महीने पर कोई पूछताछ ही नहीं है, कोई बात ही नहीं है। उल्टा मेन स्ट्रीम को ब्लेम किया जाता है। भाई 6 साल से तो यहाँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सरकार चल रही है, क्या किया आपने? सारे हुर्रियत के लीडर या तो वो चले गए हैं दुनिया से या जेलों में आपके बंद हैं। आपने तो यहाँ के लोगों के साथ जंग छेड़ दी है, चाहे जर्नलिस्ट हो, बार एसोसिएशन हो, बिजनेसमैन हो। कोई मीडिया पे लिखता है, सोशल मीडिया पे, उसको जेल में डाल देते हो आप। यू आर फाइटिंग विद योर ओन पीपल।
آپ نے یہاں سے کہتے ہیں ملیٹنسی ختم ہے، تو یہاں تو آپ نے اپنے لوگوں کے ساتھ جنگ چھیڑ دی ہے. لوگ تو در بدر پھرتے ہیں، اگر کسی کو نوکری مل بھی جاتی ہے تو ویریفیکیشن اس کو نہیں دے. تمہارا جی کوئی باپ کا رشتہ دار تھا، ملیٹنٹ تھا، وہ چاہے وہ جاں بحق کیوں نہ ہوا ہو، کسی کو پاسپورٹ نہیں دیتے ہیں. سارا نظام بگاڑ کے رکھا ہے. وی ڈونٹ نیڈ اے فکسر، وی نیڈ اے ڈی جی ہیئر. اور یہ ڈی جی کو یہ سمجھنا چاہیے، یہاں جو ایل جی صاحب ہیں، کہ یہاں پر جو پورے ملک سے جوان آتے ہیں اپنی ڈیوٹی کرنے کے لیے، وہ یہاں سے تابوت میں واپس چلے جاتے ہیں. اور اس کا ریسپانسبل کون ہے؟ اگر آپ کہتے ہیں ملیٹنسی ختم ہوئی ہے تو جموں یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ جموں میں اتنے لوگ کیوں مارے جاتے ہیں؟ مجھے لگتا ہے کہ اس کا نوٹس ہوم منسٹر کو لینا چاہیے، اس کا نوٹس ڈیفینس منسٹر کو لینا چاہیے، اور ان کو یہاں ریسپونس، بیکاز پچھلے 32 منتھس میں، خاص کر جب سے یہ ڈی جی صاحب آئے ہیں، سب سے زیادہ کیجولیٹیز بارڈر پہ کون ہے؟ بارڈر پہ کیا ہمارے جرنلسٹ ہیں؟ ہمارا کوئی کشمیری ہے؟ کوئی مسلمان ہے؟ کوئی بزنس مین ہے جو بارڈرز کو گارڈ ہو؟ آپ ہی لوگ گارڈ کرتے ہو. اور جب ملیٹنٹ آیا تو اس کو روکنا کس کی ذمہ داری ہے؟ وہ ریجنل پارٹیز کی ہے کیا؟ وہ عمر عبداللہ کی ہے کیا؟ محبوبہ مفتی کیا ہے جس کو آپ ابھی بھی بلیم کرتے ہو؟ انہوں نے جی یہاں پر پاکستان کا، آپ کا نیریٹو تو 6 سال سے چل رہا ہے، کیا حاصل کیا آپ نے؟ تماچا پڑا آپ کو نارتھ کشمیر میں آپ کے منہ پہ، جب وہاں کے لوگوں نے راج شماری کے نام پہ ان تقریروں پہ ووٹ ڈالا. یہاں کے نیشنلسٹ فورسز جو پچھلے 70 سال سے جموں کشمیر کو اکٹھا رکھا ہے، اس ملک کے ساتھ جوڑے رکھا ہے، ان کو ریجیکٹ کر دیا. تو مجھے لگتا ہے کہ ڈیفینس منسٹر ہو، ہوم منسٹر ہو، ان کو اس کا نوٹس لینا چاہیے، اور جو اکاؤنٹیبلٹی فکس کر کے the head should roll. پچھلے 6 سال سے میں نے کہا یہاں بی جے پی کا ڈائریکٹ رول ہے، یہاں بی جے پی کا نیریٹو چل رہا ہے، یہاں سب چنگا ہے 370 ختم کرنے کے بعد. یہاں ان کا نیریٹو چل رہا ہے، روز ای ڈی کی، ایس آئی یو، ایس آئی اے کی ریٹس پڑتی ہیں، انکم ٹیکس کی ریٹس پڑتی ہیں. آپ بات نہیں کر سکتے ہو، کچھ دکھا نہیں سکتے ہو، سارا ان کے کنٹرول میں ہے. ہم تو ہے ہی نہیں یہاں، سارے ملٹری جو حریت لیڈر ہیں یا جیلوں میں ہیں یا مر گئے ہیں. تو پھر 6 سال سے یہ کیا کر رہے ہیں؟ 6 سال سے یہاں لوگ کیوں مارے جائیں؟ نارتھ کشمیر میں 6 سال ان کی حکومت کے باوجود کیوں لوگوں نے پریفر کیا اس آواز کے پیچھے کھڑا ہونا جو یہاں رائے شماری پیلبسائڈ سیلف ڈٹرمنیشن کی بات کرتی ہے، بجائے اس کی کہ وہ جو نیشنلسٹ فورسز وہاں لڑ رہے تھے ان کے ساتھ کھڑی ہے. ان کی ناکامی نہیں ہے، اب یہ اپنی ناکامی کو چھپانا چاہتے ہیں. They want to hide behind mainstream and regional parties. اپنی ناکامی کو چھپانا چاہتے ہیں. He should be sacked. نہیں، اس وقت کیا ہو رہا تھا جب ایل کے اڈوانی ڈپٹی پرائم منسٹر تھے؟ نہیں وہ ٹھیک ہے، ڈپٹی پرائم منسٹر تھے، انہوں نے کیوں بات کی؟ واجپئی جی کو کیوں باہر چلے گئے؟ پہلی بار راستے کھلے اور یہاں حالات پہلی بار ٹھیک ہو گئے. 2002 سے اگر آپ دیکھیں گے 2007 تک حالات ٹھیک تھے جب تک لینڈ رول نہیں ہوا تھا. تو اس کا تو کوئی علاج نہیں. ابھی تو 6 سال سے علاج کر رہی ہے، مار رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں، تو کیا ہوا؟ انفلٹریشن کا کام روکنا میرا کام ہے، عمر عبداللہ کا کام ہے، یا ان کا کام ہے؟ بارڈرز پہ کون ہے؟ اندر کس کو ڈیل کرنا ہے؟ کس نے پولیس فورس کو ملٹرائز کیا ہے؟ Who has criminalized the thought process of Kashmiris? کوئی سوچتا ہے اس کو بھی جیل میں ڈالتے ہو، پروٹیسٹ کرنا چاہتا ہے اس کو بھی جیل میں ڈالتے ہو، بات کرنے نہیں دیتے ہو. کیا حاصل کیا ہے اس نے؟ بلکہ سارے کشمیری لوگوں کو، اسپیشلی میجورٹی کمیونٹی کو ایلینیٹ کیا ہے. He is treating them as Pakistanis. پہلے یہاں کے لوگوں کو تو چھوڑ دیں، پہلے یہاں کے لوگوں کے ساتھ تو بات کریں. He is talking through the barrel of gun, through weaponizing of passports, through weaponizing of verification, through weaponizing of یہ جو ان کی جتنی بھی ایجنسیز ہیں ان کو ویپنائز کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آسیہ اور نیلوفر اس کو سی بی آئی نہیں. ارے سی بی آئی پہ کس کا بھروسہ؟ ممتا بنرجی سے پوچھو، وہاں سی بی آئی کو گھسنے دیتی ہے. میں نے کٹھوا کی بچی کو اگر سی بی آئی کو دیا ہوتا تو اس کا حشر بھی وہی ہوا ہوتا جو آسیہ نیلوفر کا ہوا. آج وہ سارے لوگ جیلوں میں سڑ رہے ہیں. اٹ واز محبوبہ مفتی who put her foot down. ہم نے کہا ہماری اپنی جموں کشمیر کی پولیس کمپیٹنٹ انف ہے، اور تبھی وہی وجہ ہے کہ آج وہ سب لوگ جیلوں میں، نہیں تو وہ بھی ان کا بھی وہی حال ہو گیا ہوتا جو باقی کیسز میں ہوتا ہے.